अस्सलाम वालेकुम, सैयद जलाल शाह हियर। आज का टॉपिक है रोज़ा, सोम। सोम अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, इसका मतलब है रुक जाना, बात करने से रुक जाना, खाने पीने से रुक जाना। इस्लाम के 5 अरकान है, रोज़ा उसमें एक है। रोज़ा सुबह सादिक से शुरू हो जाती है और शाम ख़त्म हो जाती है, और इसके दरमियान आपने गुनाहों से ख़ुद को रोकना है, बुरी बातों को ख़ुद से रोकना है, खाने पीने से ख़ुद को रोकना है। तो इसको रोज़ा कहते हैं। रोज़े के बारे में खुदा की कुछ फरमान है, कुरान की आयत है जिसको सपोर्ट करती है। ए ईमान वालो, तुम पर रोज़ा फ़र्ज़ ठहराया गया है जैसे इन पर फ़र्ज़ ठहराया गया था जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम परहेज़गार बनो। दूसरी आयत है, बस तुम में से जिसने ये महीना पाया, यानी रमज़ान का महीना, तो वो इसमें रोज़े रखे। तो रोज़े के बारे में कुरानी आयत है कि रोज़े रखना जो है फ़र्ज़ है, खुदा की तरफ से जो है कमांडमेंट है। तो रोज़े के कुछ अखलाकी और इज्तिमाई ज़िंदगी पर असरात होते हैं। वो असरात हम डिस्कस करते हैं कि रोज़े के जो है पहला फ़ायदा जो है वो असर जो है तभी फ़ायदे होते हैं, हेल्थ के फ़ायदे होते हैं। इस पर रिसर्च भी हुआ है। और जो नॉन मुस्लिम्स है वो वाटर फास्टिंग करते हैं, 10 डेज़ वाटर फास्टिंग करते हैं, इवन 20 डेज़ और 40 डेज़ का भी वाटर फास्टिंग मैंने एक डॉक्यूमेंट्री देखी है यूट्यूब पर। तो वो क्या करते हैं, वो अपने मैदे को आराम देते हैं 10 दिन के लिए, 20 दिन के लिए सिर्फ़ वो पानी पीते हैं। तो वो नॉन रिलीजियस बंदे होते हैं, इवन एथियस्ट भी ऐसे करते हैं, वो हेल्थ के लिए। तो इस पर रिसर्च हुए है कि बहुत सारे तभी इनके फ़ायदे हैं, मुख्तलिफ़ बीमारियों से लोग बच जाते हैं। दूसरा है तरबियत सब्र व शुक्र। आप ख़ुद जाने, सुबह से शाम तक आप सब्र करते हो, आपके सामने फूड होता है लेकिन आप नहीं खाते हो। कोई बंदा गलत काम कर रहा होता है, आपको गुस्सा आ रहा होता है, लेकिन आप उस पे सब्र करते हो। और जब आप अफ्तारी करते हो तो खुदा की शुक्र अदा करते हो। तीसरा असर तक़वा का हुसूल, यानी वो सही मुस्लिम बन जाता है। अगर आप देखें तो मुसलमान वो होता है जो बुरी बातों को खुद को रोके, बुरे कामों से रोके खुद को। तो ये रोकना, ये एक ट्रेनिंग होती है। तो इसके बारे में हदीस भी है, रोज़ा सिर्फ़ खाने पीने से अलहदा रहने का नाम नहीं, बल्कि रोज़ा बेहुदा अमूर से भी बाज रहने का नाम है। लिहाजा अगर कोई बुरा कहे तो उसको कह दो कि मैं रोज़े से हूँ। यानी कि अगर आपको कोई बुरा भला कहे तो आपका मन चाहेगा कि आप भी उनको बुरा भला कहे, लेकिन उसको कहो नहीं, मैं रोज़े से हूँ। तो इससे एक ट्रेनिंग हो जाती है कि आपके साथ कोई बुरा करता है, आपको कोई गाली भी देता है, आपको कोई कुछ भी कहता है, गलत काम आपके साथ करता है, तो आप कहते हो मैं आपका बदला आपसे नहीं लूँगा क्योंकि मैं रोज़े से हूँ। तो ये एक तक़वा की उसूल है और इंसान इससे एक बेटर मुस्लिम बन जाता है, अच्छा मुस्लिम बन जाता है और सही मुस्लिम बन जाता है। एंड देन तज़किया नफ्स। तज़किया नफ्स जो होता है वो नफ्स के साफ़ होना है। जो बदन की सफाई होती है उसको तहारत कहते हैं, और जो आपकी सोल की, आपकी नफ्स की, आपकी रूह की सफाई होती है, आपकी थॉट्स की सफाई होती है, उसको तज़किया कहते हैं। तो तज़किया नफ्स ये होता है कि आप बुरे कामों से अपने नफ्स को बचाते हो, तो आपका नफ्स जो है वो उसकी सफाई हो रही होती है। इसके बारे में कुरानी एक आयत है, वो फलाह पा गया जिसने अपना तज़किया कर लिया, यानी कामयाब हो गया वो बंदा जिन्होंने अपने रूह को, अपने स्पिरिचुअल एक पार्ट को साफ़ किया। इसके बारे में हदीस है, जो शख्स ईमान और सवाब की उम्मीद के साथ माह रमज़ान का रोज़ा रखेगा उसके तमाम गुनाह माफ़ हो जाएंगे। तो इससे गुनाह माफ़ हो जाते हैं पिछले, आपका नफ्स जो है वो साफ़ हो जाता है, उसका तज़किया हो जाता है। और रमज़ान का जो महीना होता है वो बाबरकत महीना होता है, ये सवाब का महीना होता है। तो सवाब कमाने का ज़रिया हमें मिल जाता है रमज़ान में। इसके बारे में हदीस है, जो शख्स किसी रोज़ादार को अफ्तार करवाने के लिए खाना देगा इसे इसके जैसा अजर मिलेगा, यानी रोज़े का अजर मिलेगा। अगर कोई रोज़ादार है और आपने उनको अफ्तारी की और आपने उनको सहरी दी, तो जितना सवाब उनको मिलता है रोज़े से वो आपको भी मिल गया।
تو یہ ایک ماہ رمضان میں ایسا ثواب کمانے کا ذریعہ آپ کو ملتا ہے۔ دوسرا حدیث ہے، رمضان المبارک کی پہلی رات جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور آخری رات تک بند نہیں ہوتے۔ اور روزے کے جیسے کہ میں نے بتایا کہ اخلاقی اثرات بھی ہوتے ہیں، انڈیویجول کی زندگی پر بھی ان کے اثرات ہوتے ہیں اور اسپریچول زندگی پر بھی ان کے اثرات ہوتے ہیں، تو روزے سے اجتماعی زندگی پر بھی اثرات ہوتے ہیں۔ روزے سے ہماری جو سوسائٹی ہے، کلیکٹیو ہم زندگی گزارتے ہیں، سوشل اینیمل ہے، تو ان پر بھی اثرات پڑتے ہیں۔ سب سے پہلا جو ہے ہمدردی پیدا ہوتی ہے۔ ہم سب جو ہے وہ امیر نہیں ہے، تو ہم میں سے کوئی امیر ہے اور ہم میں سے کوئی غریب ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ غریب جو ہے وہ کبھی کبھی ایک ٹائم کا کھانا جو ہے وہ مس کر جاتا ہے، اور یہ بالکل سچی بات ہے کہ پاکستان میں بہت سارے لوگ جو ہے مور دین 20% لوگ بلو دا پاورٹی لائن رہتے ہیں، تو اس کی بھوک کا اندازہ ہمیں نہیں ہوتا۔ جو بھوک ہم برداشت کر سکتے، ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بھوک جو ہے وہ کتنی درد دیتی ہے، تو ہمیں وہ اس کا احساس ہوتا ہے۔ جب ہمیں احساس ہوتا ہے تو پھر ہم ان کی مدد کرتے ہیں۔ یہ انسان کے سائے کی ہے کہ جب اس پہ کچھ بیتتا ہے تو پھر ان کو پتہ چلتا ہے کہ یار ہمیں جو ہے اس سے درد ہوتا ہے، تو وہ پھر جا کر کے ان کی مدد کرتا ہے۔ اور رمضان المبارک میں لوگ غریبوں کے ساتھ مالی امداد بھی کرتے ہیں۔ عموماً جو ہے لوگ صدقات دیتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، تو ماہ رمضان میں یہ جو ہے تھوڑا زیادہ دیتے ہیں کیونکہ ثواب کمانے کا زیادہ ذریعہ ہوتا ہے۔ تو ایک سوشل ہماری جو سوسائٹی ہوتی ہے تو اس میں انکم ایکویلٹی کی طرف یہ جاتی ہے، تو ماہ رمضان پہ ہماری جو سوسائٹی ہے ان پہ بھی فرق پڑتا ہے، اثر پڑتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ مالی امداد کرتے ہیں تو ان میں غریبوں کی مدد ہو جاتی ہے۔ اور روزہ جو ہے وہ مساوات قائم کرتی ہے ہم میں سے، کیونکہ ہم جب باہر دیکھ رہے ہوتے ہیں کلیکٹیولی مسجد میں لوگ بیٹھ جاتے ہیں تو وہاں پہ سب جو ہے وہ اکٹھے افطاری کر رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ اکٹھے سحری کر رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ کالے گورے کا کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہوتی، وہاں پہ جس کسی کی سوشل اور اکنامک سٹیٹس ہائی ہے اور جس کسی کا چھوٹا ہے ان کا فرق نہیں ہوتا۔ تو یہ رمضان میں مساوات قائم ہوتے ہیں کہ ایک ہی دسترخوان پر سب بیٹھ کر کے وہ افطاری کرتے ہیں۔ اس کا کنکلوژن یہ ہے کہ صوم جو ہے یہ عربی زبان کا لفظ ہے، یہ اس کا مطلب ہے کہ روکنا، اپنے باتوں سے روکنا، کہ کھانے پینے سے روکنا، اور صبح سے یہ شروع ہو جاتی ہے، صبح صادق سے، اور غروب آفتاب یعنی کہ جب سن سیٹ ہو جاتا ہے اس ٹائم تک روزہ رہتا ہے۔ 5 ارکان ہے اسلام کے، یہ اس میں سے ایک ہے۔ روزے کے اخلاقی اور روحانی اثرات بھی ہے، اس میں سب سے پہلا ہے ان کے طبی فائدے ہے، ہیلتھ کے فائدے ہے۔ دوسرا ہے یہ تربیت دیتی ہے شکر اور صبر کرنے کی، جو انسان روزہ رکھتا ہے ان کی صبر کی تربیت ہو جاتی ہے، ان کو شکر کی تربیت ہو جاتی ہے۔ تقوی کا حصول ہے، اس سے انسان جو ہے اللہ کی طرف نزدیک ہو جاتا ہے۔ تزکیہ نفس، اس کا ایک ذریعہ مل جاتا ہے کہ آپ اپنے خیالوں کو، اپنے نفس کو پاک کرنے کا ذریعہ مل جاتا ہے۔ ثواب کمانے کا ذریعہ، رمضان جو ہے یہ ایک بابرکت مہینہ ہے تو انسان کو زیادہ سے زیادہ ثواب کمانے کا ذریعہ مل جاتا ہے۔ روزے کی جو سماجی اثرات ہے، کلیکٹیو زندگی پر ہمارے جو اثرات ہے وہ ہے ہمدردی پیدا کرنا۔ روزے سے ہمیں بھوک لگتی ہے اور ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ غریب کتنا جو ہے وہ سختیاں برداشت کرتا ہے، تو پھر ایک سمپیتی ارائز ہوتی ہے اور امیر جو ہے غریب کے ساتھ مدد کرتا ہے، ان کی بھوک مٹاتا ہے۔ غریبوں کے ساتھ جو ہے وہ لوگ پھر مالی امداد کرتے ہیں ماہ رمضان میں، کیونکہ ماہ رمضان میں ایک ایکشن کی آپ ملٹیپلیکیشن بہت زیادہ ہوتی ہے۔ آپ اگر 1 روپیہ خرچ کرتے ہو تو پھر وہ انفینٹ کے ساتھ ملٹیپلائی ہوتی ہے، تو اس سوچ کے ساتھ لوگ مالی امداد کرتے ہیں۔ روزے میں مساوات قائم ہوتی ہے، ایک ہی دسترخوان پر سب بیٹھ جاتے ہیں، امیر غریب کا کوئی فرق نہیں رہتا۔ تو روزے کے یہ اثرات تھے اور فلسفہ تھا۔ آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا، اینڈ پھر ملیں گے۔ خدا حافظ۔